मेरे जी दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। आज हम आपको एक ऐसे सफ़र पर लेकर चलते हैं और उस पर नहायत ही गहराई के साथ नज़र डालते हैं, जो 7 सितंबर 1974 से शुरू हुआ और इस साल 7 सितंबर 2025 को ख़त्म हुआ। ये कावन साल का सफ़र है। ये एक ऐसा सफ़र है जिसे हमने तरक्की कहा, मगर हकीकत में ये सफ़र उल्टी समत चलता रहा और जैसे गाड़ी रिवर्स चलती है वैसे ही चलता रहा। आज हम इसके चंद पहलू आपके सामने रखते हैं। इससे पेशतर अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया, बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए लाइक और शेयर करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें। अगर देखा जाए पाकिस्तान की सियासत एक सर्कस है, तमाशाई वही वाम, जोकर वही सियासतदान, मालिक वही हमेशा कोई और। 1970 में हमने कहा अब जमहूरियत आएगी। 1977 में ज़िया आया तो कहा गया अब सलाम आएगा। 99 में मुशर्रफ आया, कहा गया रोशन ख्याली आएगी। और 2025 के आते आते ये समझ आ गया असल में खेल कोई और खेल रहा है, वाम का कोई किरदार नहीं। सियासतदान आते हैं, वाम के नाम पर खेलते हैं, जाते वक्त यही सबक दे जाते हैं, बेटा कुर्बानी अवाम ने देनी है और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, जमहूरियत ही बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है। जाते जाते वोट को दो किनारे लगाते हुए अपने घर को चले जाते हैं। अगर इन 51 साल में वतन अजीज में सेहत, तलीम और इंसाफ के ऊपर एक नज़र डाली जाए, हमारा समाज इस वक्त एक टूटा हुआ स्कूल है। उस्ताद हैं मगर पढ़ाता नहीं, किताब है मगर खुलती नहीं, बच्चे हैं मगर मजदूरी पर लगे हैं, हॉस्पिटल हैं तो डॉक्टर गैब, इंसाफ है मगर वो बिकता है, कानून है सिर्फ कमज़ोरों पर लागू होता है और ताकतवरों के घर की लौंडी है। एक तरफ मजदूर के पास बच्चे की दवाई के लिए पैसे नहीं, दूसरी तरफ वजीर के कुत्ते के लिए इम्पोर्टेड खाना मंगवाया जाता है। ये है हमारा असल समाज, ये है हमारा असल माशरा। अगर मजहब के ऊपर नज़र डाली जाए, असल खेल मजहब का है। 1974 में अहमदियों को आइन में गैर मुस्लिम करार दिया गया। कौम ने तालियां बजाई, जश्न मनाए और उलमाए कराम और कौम ने ये सोचा ईमान मुकम्मल हो गया, लेकिन हकीकत ये थी ईमान नहीं, सिर्फ फिरकावादियत मुकम्मल हुई। अहमदी पहले दिन से ही शिकार बने, मगर फिर ये खेल हर फिरके तक पहुंचा। आज शिया पर कुफर के फतवे, कल बरेलवी पर, परसों देवबंदी पर। यानी हमने मजहब को उस बस की तरह बनाया, कोई दूसरे को धक्का देकर तारता है मगर याद नहीं रखता अगला धक्का खुद उसे लग सकता है। दुनिया ने पूछा तुमने अहमदियों को निकाला, बहुत अच्छा किया, लेकिन खुद मुसलमान साबित करने के लिए क्या किया? हम खामोश हो जाते हैं क्योंकि हमारे पास सबूत सिर्फ फतवे हैं, इमाल नहीं। अगर पाकिस्तान में इन 51 वर्षों में अमन व अमान की सूरत हाल देखी जाए, पाकिस्तान का अमन व अमान ऐसा है जैसे चोर पुलिस की वर्दी पहन ले, गलियों में डाकू राजन घूमते फिरते नजर आ रहे हैं, लोगों को लूट रहे हैं, लोगों को मदामत करें मार रहे हैं, अदालतों में खामोशी है। वज़रा टीवी पर बैठ कर दावा करते हैं हमने हालात पर मुकम्मल काबू पा लिया, हालांकि असल में हालात ने हम पर काबू पा लिया। यह सूरत हाल आपके सामने मुख्तसरन अमन व अमान की रखी। अगर तफसील के साथ आपको बताने की
کوشش کریں. یہ اس پروگرام کی کئی ایپیسوڈ مکمل ہوں گی پھر بھی یہ موضوع ختم نہ ہو. اگر یہ دیکھا جائے ان دنوں پاکستان میں باجوڑ، سوات، منگورا سے لے کر پورے پنجاب میں ہیبت ناک، ہولناک سیلاب کی تباہ کاریاں آ رہی ہیں، ہو چکی ہیں. لوگ مر چکے ہیں، لاکھوں جانور سیلاب میں ڈوب چکے ہیں اور مر چکے ہیں. کسانوں کی ہڈی ٹوٹ چکی ہے. مزدور فاقوں پر گزارا کر رہے ہیں. لاکھوں افراد امدادی کیمپوں پر پڑے ہیں. اگر کسی کو 6 روٹیاں بھی دینی تو سی پی او پہلے پوچھتا ہے اس کے اوپر چیف منسٹر پنجاب کی فوٹو ہے یا نہیں ہے. یہ مریم نواز نے بھیجی ہیں. یہ تبلیغ کرنا ضروری سمجھتے ہیں. سیلاب پاکستان کا سالانہ مہمان ہے. وہ آتا ہے، بستیاں بہا دیتا ہے، مویشی ڈبو دیتا ہے، کھیت جاڑ دیتا ہے. اور ساتھ ساتھ ہمارے لیڈر بھی آتے ہیں، کشتی پر بیٹھ کر تصویریں بناتے ہیں، لانچوں پر بیٹھ کر ٹک ٹاک کے اوپر اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں. پرنٹ میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، انسٹاگرام ہو، یوٹیوب ہو، ٹک ٹاک ہو، اس کے اوپر اپنی ویڈیو ضرور اپلوڈ کرتے ہیں تاکہ عوام کو پتہ لگے ہم ٹک ٹاک سٹار ہیں، یوٹیوب سٹار ہیں، انسٹاگرام کے سٹار ہیں، مگر کام نہیں. ہم نے ایٹم بم تو بنا لیا مگر آج تک نالیاں اور نکاسی کا سسٹم قوم کو نہ دے سکے. ہم نے اسلام کے نعرے تو لگا لیے مگر عوام کو صاف پانی نہ دے سکے. آخر میں ہم اس پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے آپ کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے ان 51 سالوں میں پاکستان نے کیا حاصل کیا. سیاست میں ہم نے جمہوریت کھوئی، آمریت پائی. سماج میں ہم نے تعلیم کھوئی، جہالت پائی. مذہب میں ہم نے برداشت کھوئی، نفرت پائی. امن و امان میں ہم نے تحفظ کھویا، خوف پایا. سلام میں ہم بے گھر ہوئے مگر فوٹو سیشن ہوئے. یہ دنیا کو دکھاتے ہیں کہ ہم ایٹمی طاقت ہیں مگر اپنی عوام کو پینے کا پانی نہیں دے سکتے. یہ ہے پاکستان کا 51 سالوں کا حاصل جو اس نے ان سالوں میں حاصل کیا. اگر دیکھا جائے ان 51 سالوں میں ہم نے ایم جی او کو باہر نکال کیا مگر اصل میں اپنی برداشت، انسانیت اور عقل کو نکال دیا. اور آج کا سوال یہ ہے اگلا دھکا کس کو لگے گا، آپ کو یا مجھے؟ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، یہ فیصلہ وقت نے کرنا ہے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے اس کو لائک اور شیئر بھی کریں. کمنٹ سیکشن میں جا کر ضرور بتائیں آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا. اور سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.